अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सूफियाए कराम का पैगाम मोहब्बत और अमन का पैगाम है। वो अपनी शायरी में खुदा से इश्क की जो कैफियत बयान फरमाते हैं वो इंसान के दिल पर अजब असरात मुरतब करती हैं। खुदा से मोहब्बत से मुराद उसकी मखलूक से मोहब्बत है और इसका आगाज़ सबसे पहले ख़ुद से मोहब्बत या ख़ुद आगाही से होता है। व्यूअर्स, आज की वीडियो बाबा बुल्ले शाह की काफ़ी बेहद रमज़ां दस्तानी मेरा ढोलन माही के हवाले से है। इस काफ़ी को मैंने रूदे कोसर इंग्लिश चैनल में भी पेश किया है। इस कलाम की खूबसूरती इंसान की रूह को छू लेती है। आप फरमाते हैं, बेहद रमज़ां दस्तानी मेरा ढोलन माही, मीम दे ओहले वस्तानी मेरा ढोलन माही, ओलिया मंसूर कहावे रम्ज़ अनल हक आप बतावे, आपे आप नू सूली चढ़ावे ते कोल खलो के हसदानी मेरा ढोलन माही, बेहद रमज़ां दस्तानी मेरा ढोलन माही, मीम दे ओहले वस्दानी मेरा ढोलन माही। इस काफ़ी का तर्जमा और मफ़हूम इस तरह है कि बाबा बुल्ले शाह फरमाते हैं कि मेरा ढोलन यानी मेरा महबूब खुदा मुझे बेहद रमज़े बताता है। व्यूअर्स, रम्ज़ अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है कि आँखों, भौंहों या होंठों का इशारा। इसी से मिलता लफ्ज़ इशारा या किनाया है जिसका मतलब है कि खुफिया या छुपी हुई बात को समझना। तसव्वुफ़ में रम्ज़ से मुराद दिल की बात यानी दिल में छुपे हुए भेदों से वाकिफ़ होना है। भेद, राज या छुपी हुई हकीकत से आशना होना, मुश्किल और नाकाबिले बयान चीज़ों की लताफत और बारीक बीनी से आगाह होना। व्यूअर्स, इस काफ़ी में बाबा बुल्ले शाह इस बात का एतराफ़ फरमा रहे हैं कि खालिक और मखलूक के दरमियान जब पर्दे हटते हैं तो वो उन्हें इस कायनात और इसमें बसने वाली हर चीज़ और मखलूक़ात की हकीकत बताता है और खलीफातुल अर्ज़ यानी नाइब खुदा होने का शर्फ़ उसे बख्शता है। और ये काम आसान नहीं होता। सफ़र इश्क में बेशुमार मुश्किलात और आजमाइशों से गुज़र कर ही जब इंसान ख़ुद को मुकम्मल तौर पर खुदा के सुपुर्द कर देता है और तस्लीम व रज़ा यानी कंप्लीट सरेंडर की कैफियत को हासिल कर लेता है तो उसको सब सवालों के जवाब मिलना शुरू हो जाते हैं। अपनी मैं और नफ्स से छुटकारा हासिल किए बगैर इश्क को समझना नामुमकिन है। इश्क दुई को ख़त्म करने का नाम है और यकताई यानी एक होना ही इसका हासिल है। आगे आप फरमाते हैं, मीम दे ओहले वस्तानी मेरा ढोलन माही, यानी मेरा ढोलन माही मीम की ओट में बसता है। व्यूअर्स, मीम संस्कृत ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है आशिक, महबूब या दोस्त, और माही फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब मछली है और इसे लोक गीतों या शायरी में महबूब के लिए इस्तेमाल किया जाता है। माही बेआब से मुराद वो मछली है जो पानी से बाहर निकली हो, यानी बेहद बेचैन और बेताब। मिजाजन उससे मुराद इश्क में महबूब से जुदाई लिया जाता है। मीम से मुराद यहाँ अरबी ज़ुबान का हर्फ मीम है जो कि इस्लामी कैलीग्राफी में बकसरत इस्तेमाल होता है और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका की तरफ मंसूब किया जाता है।
قرآن حکیم میں حروف مقطعات میں بھی میم کو لفظ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب کیا جاتا ہے۔ ویورز، حرف میم سے مراد مٹی بھی ہے، جو کہ صوفیاء کرام کے صوفی کلام میں بکثرت استعمال ہوتا ہے، جو اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ انسان کو مٹی سے پیدا کیا گیا ہے، اور یہی اس کی حقیقت ہے کہ وہ مرنے کے بعد مٹی میں مل جاتا ہے، تو پھر خود پر تکبر کس بات کا رہ جاتا ہے۔ ویورز، کافی کے شروع میں بابا بلے شاہ خدا سے اپنی والہانہ محبت کے اظہار کے بعد اس کی طرف سے عطا کیے جانے والے اشاروں اور حقیقت سے آگاہی کا اظہار کرتے ہوئے راہ سلوک میں ملنے والے انعامات، مثلاً الہام، انٹیویشنز، کشف اور دیگر روحانی درجات کا ذکر کرنے کے بعد مشہور صوفی منصور حلاج کا ذکر فرماتے ہیں۔ اولیاء منصور کہاوے، رمز ان الحق آپ بتاوے، آپے آپ نو سولی چڑھاوے، تے کول کھلو کے ہسدا نی، منڈا ڈھولن ماہی، بے حد رمضاں دستا نی، منڈا ڈھولن ماہی۔ ویورز، منصور حلاج کی پیدائش 858 ہجری میں فارس میں ہوئی۔ منصور حلاج صوفی، مصنف اور شاعر تھے۔ آپ نے عمر کا ابتدائی حصہ عراق میں گزارا اور پھر بغداد آئے اور حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی شاگردی اختیار کر لی۔ آپ نے عمر کا بڑا حصہ سیر و سیاحت میں بسر کیا۔ منصور حلاج اتحاد ذات الہی کے قائل تھے۔ انا الحق یعنی میں ہی حق ہوں کا نعرہ لگایا کرتے تھے، اور اسی بنا پر آپ پر کفر کا فتویٰ لگا دیا گیا اور آپ کو مسلسل 8 سال قید میں بند رکھنے کے بعد مقدمے کا فیصلہ آنے پر سولی پر چڑھا دیا گیا۔ منصور حلاج کی شہادت کے بعد علماء کے ایک گروہ نے انہیں کافر قرار دیا اور دوسرے گروہ نے، جن میں مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ جیسے عظیم صوفی بھی شامل تھے، انہیں ولی اور شہید کہا۔ ویورز، حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی اپنے خطبات میں لکھتے ہیں کہ ایک بزرگ نے حق تعالیٰ سے سوال کیا کہ منصور نے بھی اپنے آپ کو خدا کہا تھا اور فرعون نے بھی، منصور تو مقبول ہو گیا اور فرعون مردود ہو گیا، اس کی وجہ کیا ہے؟ جواب ارشاد ہوا کہ منصور حلاج نے اپنے آپ کو مٹا کر انا الحق کہا تھا اور فرعون نے ہمیں مٹا کر انا ربکم الاعلی کہا تھا۔ اس کا یہی مطلب ہے کہ منصور نے جو کچھ کہا تھا خود نہ کہا تھا، کیونکہ وہ خود ہی کو مٹا چکے تھے۔ اسی کو مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ یوں فرماتے ہیں: گفت فرعونی انا الحق گشت پوست، گفت منصوری انا الحق گشت مست، لعنت اللہ انا رادر فقہ، رحمت اللہ انا رادر وفا۔ اس کا ترجمہ یوں ہے کہ فرعون نے انا الحق کہا تو ذلیل و رسوا ہوا، حضرت منصور حلاج نے انا الحق کہا تو مقبول ہو گئے۔ راہ جفا میں انا کہنا اللہ کی لعنت کا سبب ہے اور راہ وفا میں انا کہنا اللہ کی رحمت کا سبب ہے۔ ویورز، اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، رود کوثر چینل کے اس پیغام کے ساتھ۔ لو یور سیلف اینڈ اسپریڈ دی لو۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔
خدا حافظ.